दोस्तों अदावर्स है, मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में मैं अपना एक और नया कॉलम लेकर हाजिर हुई हूँ। ये कॉलम दरअसल इंसानी हकूक़ के बारे में है और आपको पता ही है कि मैं इंसानी हकूक़ के ऊपर ही लिखा करती हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं अपना ये कॉलम आपके साथ शेयर करूँ, आपसे गुजारिश है मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस पे जो बेल का आइकॉन बना है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। दोस्तों हम बहुत अरसे से जैसे देखते आ रहे हैं, हमारे कुछ पड़ोसी मुल्क हैं जहाँ पर हमारा मुल्क तो खैर इसमें है ही है शामिल, लेकिन हमारे इस खित्ते के अंदर ख़वातीन के साथ जो एक इस्तेहसाल और उनके साथ जो एक समाजी तौर पे तशद्दुद का जो रवैया अपनाया गया है, ये खासा गंभीर होता जा रहा है और इसके ऊपर हम सबको मिल के सोचने की बहुत ज़रूरत है। हम ईरान की बात करें, हम अफ़गानिस्तान की बात करें, हम पाकिस्तान की बात करें, हम हिंदुस्तान की बात करें, हम बांग्लादेश की बात करें, हर जगह ख़वातीन का इस्तेहसाल जिस तरीके से किया जा रहा है, लेकिन ईरान और अफ़गानिस्तान में ये अपनी इंतहा को पहुँच चुका है। और अभी हालिया जो पाकिस्तान के वाक़यात हैं वो इसी हवाले से मैंने इसको लिखा है कि वो हालात भी इस वजह से ये और मज़ीद गंभीर हो रहे हैं जो अभी अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है। तो मेरे आज के इस कॉलम का उन्वान है अफ़गान ख़वातीन और इंसानी हकूक़। इस वक्त पाकिस्तान में एक बार फिर अमन व अमान की सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो चुकी है। TTP यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने रियासती दहशतगर्दी की फ़ज़ा गर्म कर दी है। मेरे लिए ये सूरत हाल क़तन गैर मुतवक्का नहीं, दरअसल ये उन लोगों के मुंह पर तमाचा है जो गुज़श्ता बरस तालिबान हुकूमत का खैर मकदम कर रहे थे और कहते थे कि ये हक़ की फ़तह है, ग़ुलामी की ज़ंजीरें टूट गईं वगैरह वगैरह। और पाकिस्तान के जो साबिक़ वज़ीर आज़म हैं इमरान खान, वो तो बरमला इन बातों का इजहार करते रहे हैं। फिर कुछ लोग एक और तौजीह भी पेश करते हैं कि कुछ अच्छे तालिबान हैं, कुछ बुरे तालिबान हैं। मैं उस वक्त भी यही मेरा एक अपना मौक़िफ़ था कि और मैं अब भी इस पर कायम हूँ कि कोई अच्छे या बुरे तालिबान नहीं, दोनों तालिबान एक ही हैं और उन दोनों का एजेंडा भी एक ही है, उनकी सोच एक है। और अब हम देख रहे हैं कि जो बिल्ली है वो थैले से अब पूरी तरह बाहर आ चुकी है। अब हम देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान में 90 की दहाई वाले ज़ालिमाना दौर की शुरुआत हो चुकी है। गो कि इसकी शुरुआत तालिबान के काबुल पर कंट्रोल संभालने के चंद महीनों बाद ही शुरू हो चुकी थी, मगर अब इसमें बहुत ज़्यादा शिद्दत आ चुकी है। ख़वातीन पर आला तालीम की पाबंदी, स्कूलों की बंदिश, सरेआम फांसियाँ, ख़वातीन पर कोड़े और सरेआम तशद्दुद, यानी समझे कि 90 की दहाई की जैसे दोबारा टेलीकास्टिंग शुरू हो चुकी है। बल्कि यूँ कहना चाहिए कि तालिबान मज़ीद सख्ती और इश्तियाल अंगेज़ तरीके से ख़वातीन के बुनियादी हकूक़ सल्ब करके उनको घरों में मुक़य्यद कर रहे हैं। गुज़श्ता दिनों इन्हीं ज़ालिमाना क़वानीन के ख़िलाफ़ ख़वातीन के मुज़ाहरे में तालिबान ने जिस बेदर्दी से इन ख़वातीन मुज़ाहिरीन पर सरेआम तशद्दुद किया और सैकड़ों ख़वातीन को ज़ख्मी किया, बल्कि कुछ तो अपनी जान से भी गई। क्या ये इस्लामी रियासत के उसूल है? क्या दुनिया का कोई मज़हब इस बदमाशी की इजाज़त देता है कि ख़वातीन घरों से ना निकलें, ऊंची हील ना पहने, फला कपड़े ना पहने, यूनिवर्सिटी में दाखिला ना ले, अपने क्लास के लड़कों से बात ना करें? क्या उनके मर्द या जो कि ज़ाहिर है तालिबान ही हैं, अपने किरदार के और अपने नफ्स के इतने ग़ुलाम हैं कि उनको ख़वातीन की हील की आवाज़ से ही जिनसी हिजान पैदा हो जाएगा? यहाँ तक कि ख़वातीन की आवाज़ ज़्यादा बुलंद ना हो, आवाज़ बर तक ना पहुँचे। ये कौन सा मज़हब है? ये तो इंसान के बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। मगर अब ये तमाम बातें जो मैंने आपसे अभी कही हैं, ये सब अफ़गानिस्तान के नए कानून का हिस्सा बन चुकी हैं। ये इंतहाई समझे कि तशवीशनाक बात है कि जिस किस्म के क़वानीन उन्होंने, अब वो पूरी तरीके से वो कानून का हिस्सा बन चुके हैं। ये जो खुले आम औरतों के हकूक़ को जो सल्ब करना है, तालिबान की हुकूमत को तस्लीम ना करने की वजह से अफ़गानिस्तान को माशी
پابندیوں کا بھی سامنا ہے۔ اس وقت خوراک کی قلت ہے، ادویات کی کمی ہے، معاشی بدحالی ہے، میڈیکل سٹاف کی عدم دستیابی ہے، جیسے مطلب ہولناک مسائل ہیں۔ مگر یہاں سب سے اہم مسئلہ اس وقت انسانی حقوق کا ہے۔ طالبان کا جو ظالمانہ رویہ خواتین اور بچیوں کے ساتھ ہے، عالمی برادری اتنی سنجیدگی سے اس مسئلے کو نہیں دیکھ رہی ہے، کیونکہ اس وقت وہاں خواتین کی جو حالت ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے۔ ان کے پچھلے دور میں بھی خواتین اور لڑکیاں ان کے ظلم و ستم کا نشانہ تھیں، اور اب سر عام تشدد اور کوڑوں کی سزا نے خواتین کو بغاوت پر اکسایا، مگر ان کو بڑی بے دردی کے ساتھ کچل دیا گیا۔ یعنی جن خواتین نے ان مظالم کے خلاف احتجاج کیا ان کو چن چن کر مارا گیا۔ پردے کے نام پر طالبان نے خواتین کی زندگی جو ہے وہ اجیرن کرتی ہے۔ نہ تو خواتین اکیلے سفر کر سکتی ہیں، نہ کسی پارک میں جا سکتی ہیں، بلا ضرورت گھر سے نہیں نکل سکتی، سرکاری نوکری نہیں کر سکتی، ٹی وی پر آنے میں پابندی ہے۔ یعنی اس شرعی ریاست کو بنانے کا سارا کفارہ جو ہے وہ خواتین کو دینا پڑے گا۔ ویسے تو افغانستان اور ایران میں نابالغ لڑکیوں کی شادی کا رواج ہے جو ہے وہ بہت عام ہے، مگر حالیہ معاشی بدحالی نے نا اس مکروہ رسم کو اور ہوا دی ہے اور قوت دی ہے، اور لوگ اپنی خوراک کے بدلے، کیونکہ وہاں پر خوراک کی کمی ہے، تو وہ اپنی کم عمر بچیاں جو ہے وہ عمر رسیدہ افراد کو فروخت کر رہے ہیں۔ انسانی جیسے زندگی کا یہ ایک ایسا المناک رویہ ہے، ایک ایسا المیہ ہے جس کو ہر حال میں روکنے کی ضرورت ہے۔ طالبان ترجمان گو کہ ان ساری باتوں سے انکار کرتے ہیں، خاص طور پہ لڑکیوں کو بیچنے والے پارٹ پہ اور ان کی شادیاں کرنے والے پارٹ پہ، لیکن سوشل میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا پر ایسے بہت سے انٹرویوز ہیں جس میں والدین خود اس بات کا اعتراف کرتے نظر آتے ہیں کہ انہوں نے اپنی بچیاں مجبوری کے سبب یا خوراک کی کمی کے سبب اس طرح سے بیچی ہیں۔ اس وقت انسانی حقوق کی تنظیموں، اقوام متحدہ اور دنیا کے دوسرے ممالک کو بھرپور طریقے سے افغانستان میں ہونے والے خواتین کے خلاف یہ جو مظالم ہیں ان کو روکنا ہوگا۔ اس وقت ویسے بھی افغانستان میں کوئی منظم حکومت تو ہے نہیں، طالبان گروہوں میں بٹے ہیں۔ ان کو معاشی امداد کے بدلے خواتین کے خلاف ہونے والے ان قوانین کو ختم کروانے کے لیے مذاکرات کی میز پر لانا ہوگا، نہیں تو دوسری صورت میں دنیا کوئی نہایت بھیانک نتائج دیکھے گی۔ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر افغانستان میں یہ سلسلہ جاری رہا تو پاکستان اگلی جو باری ہے وہ پاکستان کی ہے، اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ طالبان کے حوالے سے جو پسندیدگی پاکستان میں پائی جاتی ہے مردوں کے اندر خاص طور پہ، وہ دن بدن بڑھ رہی ہے۔ تو وہ دن دور نہیں ہے کہ دوسرا افغانستان پھر پاکستان ہی بنے گا۔ ہمیں اس کے اوپر بڑا سنجیدگی سے سوچنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں سوشل میڈیا کے ذریعے اور دوسرے سول سوسائٹی کے ذریعے اویئرنیس پھیلانے کی ضرورت ہے کہ خواتین کے ساتھ جو یہ بیجا رویہ رکھا گیا ہے، ان کے بنیادی انسانی حقوق کی جس طریقے سے خلاف ورزی ہو رہی ہے، اگر اس کو روکا نہیں گیا تو یہ دنیا ایک بہت بڑے انسانی سانحے سے دوچار ہوگی۔ بہت شکریہ۔